अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। एरीज ज़ोडिक साइन यानी बुरे हमल से वाबस्ता ख़वातीन व हज़रात के लिए मार्च 2024 कैसा महीना साबित होगा। इस महीने में कौन कौन सी तब्दीलियाँ आपकी ज़िंदगी को खुशियों और खुशखबरियों से पुर करने वाली होंगी। एस्ट्रोलॉजी की रूह से आप मार्च के महीने में अपनी ज़िंदगी के किन किन शोबों में फायदेमंद सूरत हाल में होंगे और कौन से प्लैनेट्स के मनफी असरात आपको एहतियात का मशवरा देते हैं। आपकी रूहानी ज़िंदगी, मोहब्बत की ज़िंदगी, आपकी धन दौलत और दीगर तमाम शोबे ज़िंदगी के बारे में अपनी मंथली हॉरोस्कोप जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मुअज़्ज़ज़ एरीज ख़वातीन व हज़रात, मार्च का महीना आपके लिए बहुत सारी खुशियाँ समेटने और फवायद हासिल करने का महीना होगा। इस महीने में दो मुख्तसर मुद्दती सियारे आपके जायचे के 12वें और पहले घर में अपनी शर्फ की मंजिल पर जाकर आपको जिंदगी में कामयाबियों से हमकिनार करेंगे। आपके लिए मार्च 2024 खुशियों और खुशहाली का महीना होगा। खुसूसी तौर पर ऐसे एरीज अफराद जो बंद ज़हनी और दिली सूरत हाल का शिकार हैं, आपके लिए फायदेमंद सूरत हाल बनने जा रही है। आप इस महीने में अपने फ्यूचर के हवाले से अच्छे इक़दामात करते नजर आएंगे। 11 मार्च को आपका दौलत और रूमानी उमूर यानी आपके इज़्दवाजी तल्लुकात और मोहब्बत के घर का हुक्मरान प्लैनेट वीनस अपनी बुलंद तरीन सतह और शर्फ याफ्ता मकाम पर पहुंच रहा है, जो आपके लिए खर्च अखराजात के मामलात और आपकी धन दौलत के हवाले से बड़े और मेजर फवायद का बाइस बनेगा। बुर्ज पाइसेस चूँकि रूहानी उमूर का घर है, जिसकी वजह से ज़ोरा का शर्फ आपकी रूहानी जिंदगी में खूबसूरत हालात का अक्कास साबित होगा। आपके अंदर मौजूद किसी भी तरह का वहम और मायूसाना सोचों का खात्मा होगा। 11 मार्च से शुरू होने वाले दिन आपको मादियत परस्ती से दूर करने वाले होंगे। आपकी नज़र में दुनियावी चीज़ों की अहमियत घट जाएगी, बल्कि आप अपनी दिली खुशी के हुसूल के लिए रूहानी जिंदगी की तरफ राग़िब होंगे। वीनस चूँकि हुस्न व खूबसूरती की अलामत समझा जाता है और इसका शर्फ याफ्ता होना आपकी अंदरूनी सोचों को हमवार करने में अहम किरदार अदा करेगा। आप अपने इनर सेल्फ की तरफ मुतवज्जो होंगे। रूहानियत और विजदानियत में आगे बढ़ने, नए रूहानी अवामिल को शुरू करने, हक़ाइक़ की तहों तक पहुँचने, खुफिया मामलात और अपने राजों के हवाले से आप इंतहाई मुतमईन सूरत हाल में खुशहाल नजर आएंगे। ऐसे एरीज ख़वातीन व हज़रात जो रूहानी उस्ताद की तलाश में हैं, आपके लिए 11 मार्च से शुरू होने वाले दिन आपको रूहानी खुशियों से माला माल करने वाले होंगे और आप अपनी कोशिशों में कामयाब हो जाएंगे। आप दुनियावी फिक्रों और अंदेशों से बाहर निकलेंगे। आपकी माली जिंदगी पर वीनस के असरात आपको दूसरों पर खर्च करने और ऐसी जगहों पर खर्च करने के लिए उकसाएंगे जहां से आपको दिली खुशी हासिल हो और आप रूहानी तौर पर पुरसुकून रहें। मार्च के महीने में आपके जायचे के पहले घर में 19 मार्च को सूरज अपने शर्फ पर जा रहा है, जो वाज़ेह इशारा देता है कि आपके ज़ाहिरी खदोखाल और ज़ाहिरी हालत में बड़ी मुस्बत तब्दीली आने वाली है। आप अपनी ज़ात की तरफ मुतवज्जो होंगे। 19 मार्च को सूरज का शर्फ बुर्ज हमल में लोगों में और मुआशरे में आपकी इज्जत व आबरू और रेस्पेक्ट को बढ़ाने का बायस बनेगा और आप शोहरत की बुलंदियों पर भी पहुंच सकते हैं। 19 मार्च से शुरू होने वाले दिन आपकी इम्पोर्टेंस को बढ़ाने का बायस बनेंगे। आप में मुकाबला करने और अपने आला अज़ाइम को पाया तकमील तक पहुंचाने की एनर्जीज अपने जोरों पर रहेंगी। आपकी ज़ात से दूसरे लोगों को मार्च के महीने में बड़े फायदे मिलने वाले हैं। इसके अलावा आपकी फैसला साजी की सलाहियतें भी बढ़ेंगी। ऐसे एरीज अफराद जो सेहत के हवाले से परेशान हैं, 19 मार्च से शुरू होने वाला वक्त आपको सेहत के मसाइल से छुटकारा दिलवाने का बायस बनेगा। आपकी ज़ाहिरी खूबसूरती और शख्सियत के हवाले से 19 मार्च के बाद से आप दूसरों को अपनी जानिब मुतवज्जो करेंगे। आपकी बातचीत को न सिर्फ सुना जाएगा बल्कि तस्लीम भी किया जाएगा। 19 मार्च से सूरज का शर्फ आपको आला हैसियत दिलवाने और सोसाइटी में आला मकाम मरतबा हासिल करने में मदद दे सकता है। ऐसे एरीज अफराद जो साहिब औलाद हैं और अपने औलाद के मामलात में पिछले कुछ अरसे से मुसलसल नाकामी की सूरत हाल में रहे हैं, अब वो वक्त आ चुका है जिसमें आप अपनी औलाद के बारे में अहम फैसले ले सकेंगे। औलाद की जानिब से सूरज आपको बड़ी खुशखबरियां दिलवाने का बायस बनेगा। इसके अलावा ऐसे एरीज अफराद जो स्टूडेंट हैं, आपके लिए भी मार्च के महीने में खुशखबरियों का एक सिलसिला शुरू हो सकता है, क्योंकि इस दौरानिये में आपकी किस्मत आपका खूब साथ देगी और आप रूहानी और ज़ाहिरी दोनों तरह से
خوشکن حالات میں ہوں گے، اس لیے آپ کی علمی قابلیت میں بھی اضافہ ہوگا۔ قریبی سفر کے زیادہ مواقع ملیں گے۔ بہن بھائیوں اور عزیز و اقارب میں آپ کو فائدہ مند طریقے سے تعلقات کو چلانے کا موقع ملے گا۔ مارچ کے مہینے میں آپ کی قسمت 19 مارچ کے بعد سے خصوصی طور پر آپ کو انعام و اکرام اور مالی فوائد دلوا سکتی ہے۔ سورج برج حمل میں آپ کو قسمت کے حوالے سے 19 مارچ کے بعد کے دنوں میں خوشبختی کے عروج پر پہنچانے کا باعث بن سکتا ہے۔ اسی طرح ایسے ایریز افراد جو بیرون ملک سفری معاملات میں کسی بڑے بریک تھرو کے منتظر ہیں، تو 19 مارچ کے بعد سے سورج آپ کو سفری مشکلات سے نکلنے کی راہیں ہموار کر کے دے گا۔ ویزے کے مسائل، امیگریشن کے معاملات، بیرون ملک تعلیمی یا مذہبی سفر کے حوالے سے آپ 19 مارچ کے بعد سے بڑی کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ سورج کا 19 مارچ سے برج حمل میں شرف اشارہ دیتا ہے کہ آپ کے پاس مشکلات سے نکلنے کی نئی راہیں ہوں گی۔ آپ کے پاس ایک سے زیادہ انتخاب کے مواقع ہوں گے جس میں آپ کا اعتماد بڑھے گا اور آپ بڑے کانفیڈنٹ طریقے سے زندگی گزاریں گے۔ آپ کے ذہن پر کسی بھی قسم کا پایا جانے والا بوجھ ختم ہوگا اور روشن خیالی ملے گی۔ طویل مدتی پلانٹس میں سے پلوٹو آپ کے 11ویں گھر میں مقیم ہے، جو آپ کی سوشل زندگی میں، آپ کی دوستانہ زندگی اور آپ کی خواہشات کے معاملات میں بڑی اکھاڑ پچھاڑ کرنے پر تلا ہوا ہے، جو تمام مہینہ بزدل میں اپنی روٹیشن جاری رکھے گا، جس سے اشارہ ملتا ہے کہ آپ کی دوستانہ زندگی اور تعلقات عامہ یعنی سوشل تعلقات کے حلقے میں آپ تبدیلی کی طرف سفر کر رہے ہیں۔ مارچ کے مہینے میں 11 مارچ تک زہرہ بھی بزدل میں ہوگا اور کمزور ہوگا، جو بعض دوستوں سے دوری کا باعث بنے گا اور آپ کی بعض دلی خواہشات میں آپ کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کے دولت، کیریئر اور روپے پیسے کی بات کی جائے تو مشتری اور یورانس آپ کی مالی خوش قسمتی کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ مشتری دولت کے گھر میں آپ کی دولت کے حوالے سے فکروں کو دور کرتا چلا جائے گا اور یورانس آپ کو نت نئے طریقوں سے دولت کمانے کے رجحانات دے گا۔ اس حوالے سے آن لائن دنیا، انٹرنیٹ اور آئی ٹی سے منسلک کاموں میں پیسہ کمانے کی کوششوں میں کامیابی حاصل ہوگی، یا آئی ٹی سے وابستہ چیزوں کی خرید و فروخت کے معاملات میں بھی آپ کے مالی اثاثے تیزی سے بڑھیں گے۔ آپ کے رومانوی امور اور ازدواجی زندگی کا خانہ مارچ کے مہینے میں خالی رہے گا، لیکن وینس کا شرف یہ اشارہ دیتا ہے کہ آپ کے لیے رومانس کے معنی بدلنے والے ہیں۔ 11 مارچ کو وینس کا شرف آپ کو مادی محبتوں کے بجائے روحانی عشق میں ملوث کرنے کا باعث بنے گا۔ آپ عشق مجازی کے بجائے عشق حقیقی کی طرف زیادہ راغب ہوں گے۔ البتہ ایسے ایریز افراد جو منگنی اور رشتہ وغیرہ طے کرنا چاہتے ہیں، 19 مارچ کے بعد سے سورج اس حوالے سے آپ کے لیے مثبت کردار ادا کرے گا۔ صاحب ثروت لوگوں اور عزت دار لوگوں میں رشتہ طے ہو سکتا ہے۔ آپ کے والدین کے معاملات اور آپ کی گھریلو زندگی میں اس مہینے آپ کو سکھ کا سانس نصیب ہوگا۔ والدین سے فوائد ملیں گے اور آپ گھر کو باہر سے زیادہ اہمیت دیں گے۔ البتہ 25 مارچ کو ایک بڑی منفی تبدیلی آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں وقوع پذیر ہوگی۔ 25 مارچ کو سال 2024 کا پہلا سورج گرہن لگے گا اور اس کا گرہن کا مقام برج حمل ہوگا، جو آپ کو اپنی ذاتی حفاظت و سلامتی اور عزت و آبرو کے معاملے میں کسی ناگہانی صورتحال میں گرفتار کر سکتا ہے۔ سورج گرہن آپ کو اولاد کے معاملات میں بھی مسائل دے سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کسی سفر کے دوران آپ کو حادثات سے واسطہ پڑ سکتا ہے۔ آپ کو چاہیے کہ سورج گرہن والے دن صدقات و خیرات دیں اور توبہ استغفار کے ذریعے خداوند کریم سے مدد طلب کریں۔ معزز ایریز خواتین و حضرات، مارچ 2024 آپ کے لیے روحانی ترقی کا مہینہ ہوگا، جو آپ کو معاشرے میں عزت و حشمت دلوانے کا باعث بنے گا۔ آپ کی ذہنی صلاحیتیں اور آپ میں موجود سکلز میں اضافہ ہوگا۔ آپ کو خود پر کنٹرول ملے گا، جس سے آپ آزادانہ حیثیت میں اپنے آپ کو منوانے کے قابل ہوں گے۔ البتہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے زمانہ اپنی ہیلا سازیوں میں مصروف ہے اور اس کے روز و شب بدل بدل کر آتے جاتے رہتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اس پرفتن دور میں خود کو، اپنے جذبات اور اپنے ایموشنز کو بے ہنگم مت ہونے دیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کوئی بھی انسان زندگی میں وہ سب کچھ نہیں حاصل کر سکتا جس کا وہ خواہش مند ہو، اور اگر کوئی ایک خواہش پوری بھی کر لے تو انسان کے دل میں نئی نئی خواہشات اور ڈیزائرز جنم لیتی رہتی ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ آپ کے پاس جو کچھ ہے اسے زیر نگاہ رکھیں، اور جو نہیں ہے اس کے بارے میں خود کو بے چین مت کریں۔ خود کو اذیت پسندی کے رجحانات میں مت مبتلا کریں۔ ناموافق حالات میں صبر کریں
اور جب حالات آپ کے حساب سے درست ٹریکس پر ہوں تو شکر بجا لائیں۔ آپ کو یقین ہونا چاہیے نعمتوں پر شکر کرنا نعمتوں میں اضافے کا باعث بنتا ہے، اور مشکلات پر صبر کرنا مشکلات کو ختم کر دیتا ہے۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔